CIA पुलिस ने आखिरकार एक साल कबल अपनी बीवी कैंसर की मरीजा को कत्ल करने वाला शातिर मुलजिम गिरफ्तार कर ही लिया। मुलजिम किस तरह एक साल पुलिस की आंखों में धूल झोंकता रहा, बीवी को कत्ल करने के बाद अगवा का पर्चा देकर बरीउल जमा हो गया। CIA पुलिस किस तरह इस कातिल तक पहुंची, जानिए इस वीडियो में। वहाँ पहुँचे बहावलपुर, बीवी आपकी बेहोश, उसके बाद क्या किया? उसके बाद सर उससे मैंने मुलाजिम से पूछा, मैंने कहा ये मसला होता है। उसने कहा जी इसको ठिकाने लगा दो। शादियाँ आपने कितनी की हुई हैं? शादियाँ मैंने की थी, एक 2003 में की थी, ठीक है। फिर इस 2011 में की, वो दूसरी इसकी वजह से नाराज़ हो गई, ठीक है। फिर 2014 में की, ठीक है। फिर एक औरत की 2017 में, बेवा औरत, तरस खा के उम्रा करके आए थे हम कि जी तरस उम्रा कि बेवा के साथ शादी करना स्वाब का काम, उसको पहले भी पैसे देता अच्छा, था। वहाँ पे तो आपने सवाब कमा लिया, लेकिन यहाँ पर अपनी बीवी को कत्ल कर दिया आपने। मैं बताता हूँ, मेरी बात सुनने पूरी। अगर कोई अलहदगी बीवी चाहती है तो उसके साथ अलहदा हो जाओ, मारो नहीं किसी को। बड़ी जज्बाती ना हो। जज्बाती नहीं होना चाहिए सर, जज्बाती फैसले हमेशा बंदे को नदामत का मुंह दिखाते हैं। तो वो इसने तफ्तीश की जो डायरेक्शन है वो जानबूझकर चेंज कर दी और उनको मुतल्लिका पुलिस को उल्टी साइड पे लगा दिया। ये कराची के चक्कर में पड़े रहे और यही देखते रहे कि शायद बीवी चली गई है। चौथी इसके घर में एक मुलाजमा थी जिससे इसने शादी करके, और उस मुलाजमा के साथ उसको भी रखा हुआ है इसने, उसके 4 बच्चे हैं। CIA कोतवाली थाना में मौजूद हूँ, मेरे साथ वो मुलजिम मौजूद है जिसने एक साल कबल अपनी बेगम को, अपनी हमसफ़र को कत्ल किया और ख़ुद जाकर मुद्दई बन गया कि भाई मेरी बीवी अगवा हो गई है। लेकिन एक साल बाद CIA पुलिस की कामयाबी है कि 1-2 माह के अंदर अपने इस केस को रिजॉल्व किया और इस मुलजिम को गिरफ़्तार किया, शक की बिना पर कि इस खातून का जो मुलजिम है कोई और नहीं बल्कि इसका अपना शौहर है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मारा क्यों और कहाँ जाके मारा और वजह क्या थी मारने की? एक तो तलाक मांग रही थी, अच्छा, खुला का दावा किया, मैंने मिन्नतें करके वापस करवाया। दूसरा कह रही थी मैंने शादी करनी है, मेरे घर जाने के बाद पीछे से जाती थी। मैंने ये आपको किसने बताया था कि आपकी बेगम जाती थी? ये चौक गली में गार्ड है मेरे, अच्छा, उसने बताया, मैंने आके तस्दीक की, खुद ताला लगा हुआ घर को। इसकी ये रीज़न मैंने, उसकी ब्लड कैंसर पेशेंट की मैं उसकी हद से ज़्यादा केयर करता था, हद से ज़्यादा केयर, कि 13-14 हज़ार रुपये की डेली मेडिसिन लगती थी, हर कुछ करता था कई सालों से। चलें आप सारा कुछ करते थे, लेकिन उस खातून को जो हिस्सा मिला अपने हिस्से में, को कितने करोड़ मिले थे उसको? नहीं, मैं बताता हूँ, ये 2003 में सारा कुछ 3 मरले थे इसके, उधर शालमी में बेच चुकी थी। बेच चुकी थी। राना अमीन नाम के बंदे को मुख्तार आम दिया था, उसने खालिद शहजाद कसेरा बाज़ार का प्रॉपर्टी डीलर उसको बेच दिया था, इसके पास कुछ नहीं था वो, ठीक है। मैंने उधर 2-1.5 मरला, लेकिन अभी जो इन्वेस्टिगेशन में सामने आया कि आपने जायदाद की खातिर ऐसा मैंने कुछ नहीं किया। जायदाद अल्लाह का शुक्र, मेरे पास भी बहुत है जायदाद की, कोई भी एक लम्हे का पता नहीं कि बंदे को रोटी नसीब वाला होता कि नहीं होता, हाथों में कि बंदे बैठे बैठे जान निकल गई। जायदाद का ऐसा इशू नहीं है, ये तो मुखालिफ लोग इशू उन्होंने बनाया खाम खा। ये तो 2003 में क्लियर हो गई थी, फारग हो गई थी, उधर से मुख्तार आम दे के इन्होंने वो बेच दिया था 2-3 मरले जगह। शादी को कितना अरसा हो गया था? शादी को मेरे 11 में शादी हुई है। 2011 में शादी हाँ हुई जी। है। बच्चे आए थे? नहीं, बच्चे नहीं है इसमें से। शादियाँ आपने कितनी की हुई हैं? शादियाँ मैंने की थी, एक 2003 में की थी, ठीक है। फिर इस 2011 में की, वो दूसरी इसकी वजह से नाराज़ हो गई, ठीक है। फिर 2014 में की, ठीक है। फिर एक औरत की 2017 में, बेवा औरत, तरस खा के उम्रा करके आए थे हम कि जी तरस उम्रा कि बेवा के साथ शादी करना स्वाब का काम, उसको पहले भी पैसे देता अच्छा, था। वहाँ पे तो आपने सवाब कमा लिया, लेकिन यहाँ पर अपनी बीवी को कत्ल कर दिया आपने। मैं बताता हूँ, मेरी बात सुनने पूरी। उस औरत ने बरगलाया, उसकी रिकॉर्डिंग मौजूद है, वीडियो मौजूद है। उस औरत ने मेरी बीवी को बरगलाया, मुझे भी गालियाँ, इसे भी गालियाँ देती थी, ऐसे कहती थी कि इससे तलाक लो, मैं तुम्हारी शादी करती। उस औरत मरियम नाम की औरत ने खाना ख़राब किया, वो बहुत बड़ी फ्रॉड औरत है। उसने वहाँ आज़म गार्डन की एरिया में मार्केट में जाकर पता करें, लोगों दुकानों से सौदा लेती, पैसे नहीं देती। अगर कोई बंदा बहुत पूछता तो आगे से उसको कहती है कि मैं तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई करूँगी, बेचारे चुप हो जाते हैं। आप पढ़े लिखे इंसान हैं, अब रंग ये दे रहे हैं कि भाई मैंने गैरत के नाम पे मार दिया, फिर छुपाना क्यों? और बाद में कराची से जाके अपने एक मुलाजिम को भेजना कि भाई ऐसे मैसेजेस करो ताकि महसूस हो कि मेरी बीवी अगवा हुई है, और ख़ुद ही मुद्दई बन जाना। देखिए, बंदा कोई जुर्म करता है, कर लेता है, लेकिन उसके बाद बंदा डरता भी है, अपने डर के मारे बंदा करता है। लेकिन करना नहीं चाहिए था, मुझे छोड़ देना चाहिए था। एक किस तरह मारा, कहाँ जाके लेके जाके मारा, लाहौर में या कहीं और? इधर से गए काम, घरेलू मुलाजमा लेने के लिए गए। हम पहले भी 3-4 दफ़ा गए, हमारा जहाँ दिल करता चले जाते थे, बड़ी अच्छी लाइफ थी हमारी, जहाँ दिल करना निकल जाना। नहीं तो फिर आपको अपनी बीवी पे शक कब से था कि आपकी बीवी कहीं आ जा रही, कोई ऐसी एक्टिविटीज़ में मुलविस है? 2-3 दफ़ा घर आया हूँ तो ताला लगा हुआ। मैंने मुलाजिम से पूछा, उसने कहा जी बाजी पहले भी जाती है। अच्छा, तो जब उसने मुझे कहा ना मैंने शादी करनी है,
بتا مجھے اس چیز کا مجھے یہ چیز مجھ سے برداشت نہیں ہوئی کہ 56 ایئر ایج بندہ 60 سال میں، اس نے کہا جو سمینہ احمد نے شادی کی وہ تو 70 ایئر کی ہے۔ سر ماننے کو نہیں بات آتی، 56 سال کی خاتون کیسے کہہ سکتی ہے کہ ایک سیکنڈ، سمینہ احمد جو اداکارہ ہاں اداکارہ ہے 70 سال کی، اس نے شادی کی ہے نا۔ اچھا آپ اس کو ساتھ اس کے ساتھ ملا رہے ہیں آپ؟ میری بات سنیں، وہ مجھے کہتے تھے شادی کرنے میں کیا جرم ہے، میں نے بس میری ایک یہ چیز ان کی ڈیڈ باڈی کہاں پھینکی؟ پتہ چلا کوئی نہر میں کہیں پھینک دی تھی آپ؟ نہر میں پھینک دی تھی ادھر ہی، تو پھر واپس آ کے لاہور آ کے آپ مدعی بن گئے؟ مدعی بن گیا۔ ملزم جو بندہ اپنا کراچی بھیجا وہ کیا لنک تھا؟ وہ کس طرح کہ بھئی رابطہ کرو میرے ساتھ کہ بھئی ملازم ہے میرا، بہت پرانا ملازم ہے، ہمارے گھر میں بھی کام کرتا یہ رہا۔ بڑی پلاننگ تھی آپ کی یہ اس کو سمجھانا کہ بھئی ایسے میسیجز؟ وہ پتہ نہیں ایسے ڈرامے دیتے تو کہتا ہے ملازم میں لے کے چلا جاتا ہوں کہ موبائل ادھر لوکیشن آ جائے گی، یہ میں نے کہا چلے جاؤ۔ اپنی بیوی کو مارا کس طرح؟ کوئی جان لی چھریاں ماری؟ سر نہیں کچھ نہیں، چھریاں نہیں ماری، وہ کینسر پیشنٹ تھی، جب سفر کرتی تھی تو بے ہوش ہو جاتی تھی تھکاوٹ کی وجہ سے۔ لاہور سے بہاول نگر چشتیاں گئے، بڑا زیادہ لمبا یہ روٹین تھی ان کی، جب بھی آپ نے سفر کرنا وہ بے ہوش ہوتی تھی؟ کوئی بے ہوش ہوتا تھی، رات کو گرمی بھی ہوش ہو جاتی تھی، اکثر میں ہاسپٹل لے کے جاتا تھا، ٹرپ پہ لگاتے تھے اس کو، اتنا خیال رکھتے تھے، پھر مار بھی دیا؟ خیال بس سر قسمت عقل پہ پردہ پڑ گیا سر، میری بربادی ہونی تھی اور کیا میں کہہ سکتا ہوں، اتنا حد سے زیادہ خیال سر، حد سے زیادہ 3-4 سرجریاں کروائی ہیں میں نے اس کی خود ریسنٹلی ابھی یہ کون سی بیوی تھی آپ کی جو نائلہ؟ یہ دوسرے نمبر والی؟ وہاں پہنچے بہاولپور، بیوی آپ کی بے ہوش، اس کے بعد کیا کیا؟ اس کے بعد سر اسے میں نے ملازم سے پوچھا، میں نے کہا یہ مسئلہ ہوتا ہے، اس نے کہا جی اس کو ٹھکانے لگا دو، اس کے سر میں ہلکی سی ہتھوڑی ماری، اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ سر پہ توڑی ماری؟ ہاں ہلکی سی، میرے ملازم نے ماری، میں نے ماری بھی نہیں۔ اچھا آپ کے ملازم نے ماری، آپ نے نہیں ماری؟ نہیں میں نے ماری، ملازم گرفتار ہو گیا ہوا؟ ملازم ساتھ ہی گرفتار ہے۔ گرفتار ہو گیا ہوا سر، اب باقی کی زندگی تو سلاخوں کے پیچھے گزرے گی؟ سلاخوں کے پیچھے 56 ایئر ایج ہے، کتنی ایج ہے اس 40-50 سال 60 کا۔ اب سلاخوں یہاں بیٹھے ہوئے کیا خیال آتا ہے ذہن میں؟ لوگ گھروں میں، لوگ بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں نا، ایک لوگوں کے لیے تو آپ ایک مثال بن گئے نا کہ اگر آپ کو غلط کام کریں گے، کرائم کریں گے تو خیال آتا ہے کہ کبھی بھی لڑائی نہ کرو، اچھا کچھ کہے بھی تو چھوڑ دو، اگر کوئی علیحدگی بیوی چاہتی ہے تو اس کے ساتھ علیحدہ ہو جاؤ، مارو نہیں کسی کو۔ بڑی جذباتی نہ ہو؟ جذباتی نہیں ہونا چاہیے سر، جذباتی فیصلے ہمیشہ بندے کو ندامت کا منہ دکھاتے ہیں سر۔ تنہا خود ایک ڈاکٹر بھی ہیں ماشاءاللہ، پیشے کے لحاظ سے ایک بڑا ایک سر میں نے پورے پاکستان سے بلڈ اکٹھا کینسر کے بچوں کے لیے، میں نے پتہ نہیں کیا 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 لوگوں کے لیے، بس سر میری قسمت، جب قسمت میں کوئی پتہ نہیں کیا ہوا سر، یہ قسمت سر یہ تو اب آپ کہہ رہے ہیں نا پولیس کی انویسٹیگیشن ہوگی تو سارا کچھ سامنے آئے گا؟ سامنے سارا کچھ کیا سر، جو بھی ہے چلیں آگے تو آپ کی جو سزا کا وہ تو عدالت کے سر ہوا ہے کہ عدالت کیا سزا دیتی ہے ان کو۔ ڈی ایس پی صاحب سے بھی بات کریں گے ان ملزم کے حوالے سے، اور بقول ان کے کہ بھئی میں نے غیرت کے نام پہ مارا ہے، لیکن غیرت کے نام پہ مارنے کے بعد اب اس کیس کو چھپانا بھی اور اس کو اغوا کا رنگ دینا، اس میں بڑے ایک وہ پہلو ہیں کہ جو سمجھ میں نہیں آتے، جو ماننے میں نہیں آتے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر اول تو آپ کو مبارکباد، سی آئی اے کی کامیابی ہے یہ سر، اتنا شاطر ملزم وہ بھی 1 سال بعد گرفتار ہونا، لاہور کہاں سے گرفتار ہوا اور اس کی شہادتیں کیسے موصول ہوئی کہ یہ شخص وہی ہے اپنی بیوی کو مارنے والا؟ یہ ایسے ہے جی کہ اس نے اپنی بیوی کو آج سے 1 سال پہلے قتل کر دیا۔ یہ اس کو لے کے چشتیاں گیا، وہاں پہ اس نے اس کے ڈرپ لگائی، نشہ دے کے اس کو بے ہوش کیا اور سر میں تھوڑیاں مار کے اس نے نہر میں پھینک دیا بیوی، اور واپس لاہور آ کے اس کی ایف آئی آر درج کروا دی۔ ایف آئی آر درج ہوئی کہ میری بیوی گم ہو گئی، مل نہیں رہی، تو کو 7-8 ماہ اس طرح کیس چلتا رہا۔ پھر اپنے ہی ملازم کو اس بیوی کا موبائل دے کے بھجوا دیا کراچی، اور اس سے میسج اپنے نمبروں پہ کروا دیے۔ اس سے تفتیش کے دوران یہ لگ رہا تھا کہ خاتون جو ہے وہ کراچی چلی گئی ہے، کراچی میں اس کی لوکیشن آتی ہے تھوڑی دیر کے لیے، پھر فون بند ہو جاتا ہے، پھر تھوڑے دنوں کے بعد اس کی لوکیشن آتی ہے، پھر فون بند ہو جاتا ہے، اور جب لوکیشن آتی ہے تو وہ اپنے خاوند کو میسج کرتی ہے کہ میں اپنی مرضی سے آ گئی ہوں، اور 1-2 اور لوگوں کو بھی میسج کرتی ہے۔ تو وہ اس نے تفتیش کی جو ڈائریکشن ہے وہ جان بوجھ کر چینج کر دی، اور ان کو متعلقہ پولیس کو الٹی سائڈ پہ لگا دیا کہ یہ کراچی کے چکر میں پڑے رہیں اور یہی دیکھتے رہیں کہ شاید بیوی چلی گئی ہے، اور تبلیغی مراکز میں ڈھونڈتے رہیں کہ تبلیغ کہاں پہ کرنے آئی ہے۔ اس نے کہا جی میں اللہ کی راہ میں تبلیغ کے لیے نکل آئی۔ ان میسیجز میں وہ کہہ رہی تھی؟ جی اچھا۔ تو وہ میسج پڑھ کے پولیس تو کبھی رائمنڈ تبلیغی جماعت میں تصویریں اس کی لگاتی پھرتی تھی کہ شاید یہاں سے مل جائے، اور کبھی پشاور وغیرہ ادھر ادھر کراچی تک، کراچی بھی لوگوں کو بھجوائی گئی تصویریں، تو وہ کچھ چیز سامنے آ نہیں رہی تھی یا سمجھ لیں کہ مل نہیں رہی تھی۔ پھر کو 8-9 ماہ کے بعد سی آئی کو تفتیش تبدیل ہوئی، تو پھر اس نے بہت ساری ایسی حرکتیں کی جس سے
शक जो है वो इस पे जाने लगा और आहिस्ता आहिस्ता वो यकीन में बदलने लगा, क्योंकि तफ्तीश तब्दीली के ख़िलाफ़ इसने बड़ा शोर मचाया कि मैं सीए से तफ्तीश नहीं करवाना चाहता। फिर इसने कहा कि मैं पेश नहीं होना चाहता। फिर पुलिस के ख़िलाफ़ इसने दरख्वास्तें देना शुरू कर दी कि मैं जहाँ पे जॉर्ज टाउन मेरी तफ्तीश हो रही वहीं हूँ, मैं सीआईए नहीं जाना चाहता। और ये सीआईए वाले मेरे किसी दुश्मन के साथ मिल के मेरे साथ कुछ ज़्यादती करना चाहते हैं। तो ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता हमें जो है वो इसके ख़िलाफ़ करती रही हैं और हमें नज़र आता रहा कि ये कोई डाउट है इसमें। बिल्कुल सही बात है सर। मुलजिम को गिरफ़्तार किया, तफ्तीश में क्या बताया कि इसने जो डेड बॉडी है उसको कहाँ फेंका, दफन कर दिया या किधर लेके चला गया था उसको? जैसे मैंने बताया कि इसने डेड बॉडी को मार के रात को 2:30 बजे चिश्तियाँ से आगे कोई 8-10 किलोमीटर दूर एक मेन रोड के ऊपर स्टॉप आता है, पुल मुराद, नहर का एक पुल है, उस पुल से रात को 2:30 बजे इसने गाड़ी नीचे उतार ली साइड पे और पानी में डेड बॉडी फेंक दी। सर कितनी जायदाद हड़प की, कितनी जायदाद थी जो उस खातून के नाम थी, और कितनी शादियाँ की थी? पता चला इसकी शादियाँ भी 4 थीं। जायदाद तो उसकी एक कनाल की कोठी थी जौहर टाउन में, अच्छा। और शादियां इसकी टोटल 4 हैं। पहली बीवी इसकी डॉक्टर थी, दूसरी इसने कत्ल कर दी, ये जो हमारे जिसका हम जिक्र कर रहे हैं नाइला उसका नाम था। ठीक है। तीसरी बीवी से इसने शादी की थी, उसके प्लॉट पे घर पे कब्जा करने की कोशिश की, 5 मरले का घर था, उससे लड़ाई झगड़ा हुआ, वो इसको आगे से पड़ी, उसको फिर इसने तलाक दे दी। चौथी इसके घर में एक मुलाजमा थी जिससे इसने शादी करके, और उस मुलाजमा के साथ उसको भी रखा हुआ है इसने, उसके 4 बच्चे हैं।